नाज़रीन, आप सियासत डोर पी के देख रहे हैं। अडयाला जेल के बाहर क्या सिचुएशन है वो आपके सामने रखेंगे, लेकिन सबसे पहले नाज़रीन स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, आपने हॉर्मुज़ इस वक्त ज़ाहिर है बहुत बड़ा दुनिया का एक मसला बनकर ये दुनिया के सामने खड़ा है। खबर ये आ रही है कि वहां से आपने हॉर्मुज़ के ऊपर से एक अमेरिकन रिफ्यूलिंग तैयारा, एक अमेरिकन टैंकर, बड़ा जहाज, मैसिव जहाज आपने हॉर्मुज़ के ऊपर से गुजर रहा था कि वो अचानक से नाज़रीन गायब हो गया है। कोई इतला नहीं है, कोई खबर नहीं है। इस जहाज के अंदर कोई खराबी नहीं थी, बड़े ट्रेंड पायलट इसके अंदर बैठे हुए थे, लेकिन कोई खबर नहीं है। पहले ये देखे जहाज नाज़रीन गोल गोल चक्कर ऐसे मार रहा था, कलाबाजियां जहाज खा रहा था। ये पहले आप 11 सेकंड की वीडियो देख लें। बहरहाल नाज़रीन नजर ही आ रहा है कि जहाज गोल गोल चक्कर खाने के बाद उसके बाद गायब हो गया है। दो पायलट थे, बड़े हाईली ट्रेंड स्किलफुल पायलट थे, उनके बारे में कोई इतला नहीं है, कोई खबर नहीं है। इस जहाज के अंदर नाज़रीन 4 इंजन होते हैं। अगर खुदा ना खास्ता कोई टेक्निकल मसला हो जाए तो ये इतना जरूर फंक्शनल होता है कि कहीं ना कहीं पर इमरजेंसी लैंडिंग कर दे, लेकिन कोई खबर नहीं, कोई अपडेट नहीं, कोई जीपीएस नहीं, कोई इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नहीं, सिग्नल्स नहीं, नंबर नहीं, बातचीत नहीं, नथिंग, जीरो। और हैरानकुन तौर पर अभी तक क्रैश के हवाले से भी कोई इतला नहीं आ रही, कोई खबर नहीं आ रही। आपने हॉर्मुज़ के इर्द गिर्द अमेरिकन एक मैसिव डिप्लॉयमेंट है, 50-60 हजार नाज़रीन अमेरिकन ट्रूप्स वहां पर मौजूद हैं। लेकिन अब जो खबर आ रही है कि जनाब ये अमेरिकन जहाज रिफ्यूलिंग जेट नाज़रीन तैयारा ये वहां से गायब हो चुका है और इसके बारे में कोई इतला नहीं है, इसके बारे में कोई खबर नहीं है। ईरानी मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है कि भाई हमें भी कोई खबर नहीं है। अमेरिकन ये कह रहे हैं कि हमें कोई खबर नहीं है, मिडिल ईस्ट के बाकी ममालिक कह रहे हैं कि हमें कोई खबर नहीं है, तो हमें भी कोई खबर नहीं है नाज़रीन कि ये तैयारा किधर गया और किधर नहीं गया। एक और खबर नाज़रीन, ज्यादा जाहिर है आपने हॉर्मुज़ इस वक्त एक कन्फ्रंटेशन है जो कि वहां पर नजर आ रही है। अच्छा, 19 के करीब नाज़रीन प्रोजेक्टाइल्स ने मुत्तहिदा अरब अमारात को हिट किया। अब बैनुल अक़वामी तज्जियाकार नाज़रीन तज्जिया करना शुरू हो गए हैं कि ईरान प्रिएंटिव मेजर्स करना शुरू हो गया है। यानी ईरान इस टाइम का इंतजार नहीं करेगा कि जब तक अमेरिका उनके ऊपर हमला करे। ईरान खुद ही एसेस कर रहा है और ईरान खुद ही स्ट्राइक कर रहा है। लेकिन दिलचस्प बात यह भी है कि जिन प्रोजेक्टाइल्स ने मुत्तहिदा अरब अमारात को हिट किया, अभी तक ईरान उनकी जिम्मेदारी कबूल नहीं कर रहा। ईरान कह रहा हमें कोई पता नहीं है कौन गया, किसके मिसाइल थे, किसके ड्रोन से, हमें कोई खबर नहीं और हमें कोई इतला नहीं है। फुजैरा इंडस्ट्रियल ऑयल जोन नाज़रीन हिट हुआ है। ये बड़ी सेंसिटिव, अहम तरीन और स्ट्रेटेजिकली बड़ी इंपॉर्टेंट तरीन फैसिलिटी थी जो कि आपने हॉर्मुज़ को बाईपास करते हुए 15 लाख बैरल तेल यूएई मुत्तहिदा अरब अमारात दुनिया भर को रोजाना की बुनियाद पर बेचता था। अब वो हिट हुई है। अब नाज़रीन जो एक तज्जिया सामने आ रहा है, ये नाज़रीन ईरान की एक हाई अप से, ईरान की मिलिट्री के एक ऑफिशियल है, उनका एक क्लेम है जो कि इंटरनेशनली रिपोर्ट हो रहा है। वो ये कह रहे हैं कि भाई अमेरिका को अभी तक अंदाजा नहीं है, हमारे पास एक ऐसा मिसाइल है जो कि मिड एयर यानी आधे रास्ते में हवा में ट्रेवल करते हुए 80 सेपरेट वॉर हेड्स में स्प्लिट हो जाता है। यानी वो उड़ता है लेकिन फिर हवा में मिड एयर वो खुद ब खुद स्प्लिट हो जाता है 80 अलग अलग बॉम्ब्स में। इस हिसाब से नाज़रीन अगर ईरान 10 ऐसे मिसाइल मारता है तो ये 80 के करीब एक ही टाइम में बॉम्ब होंगे नाज़रीन जो मिडिल ईस्ट की तरफ जाएंगे या मशरक वस्ता की तरफ जाएंगे। यानी आपके पास अगर थर्ड मिसाइल सिस्टम है, आपके पास पैट्रियोट है, आपके पास कोई भी है मिसाइल सिस्टम, वो नाज़रीन एक ही टाइम में महज 10 मिसाइल जिनमें से 80 के करीब अलग अलग 800 के करीब अलग स्प्लिट होके बॉम्ब्स आपकी तरफ आ रहे हैं, तो बड़ा मुश्किल है नाज़रीन किसी भी मिसाइल डिफेंस सिस्टम का। अच्छा, उससे आगे जो बातचीत कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि हमारे पास जो सजील मिसाइल्स हैं 16 के करीब सजील मिसाइल्स हैं, नहीं बल्कि वो कह रहे हैं कि हमारे पास तो बड़ी तादाद है, लेकिन 16 सजील मिसाइल्स अगर हम एक ही टाइम में फायर करें तो इनकी डिस्ट्रक्शन का इंपैक्ट इतना होगा जितना आप एक टैक्टिकल एटम बम का आप इस्तेमाल करें। ये ईरान नाज़रीन लिटरली क्लेम कर रहा है। और उसके बाद ये कहते हैं कि अमेरिका ने अगर अपने हॉर्मुज़ की तरफ आते हुए देखा तो हम वो डिस्ट्रक्टिव वेपन्स मुतारिफ करवाएंगे जो आज से पहले ना तो हमारे दुश्मन ने देखे हैं ना अमेरिका ने देखे हैं, और ये एक मॉडर्न नई जदीद टेक्नोलॉजी होगी जो कि हम इस दफा पूरी दुनिया को दिखाने वाले हैं। तो ईरान नाज़रीन बड़ा कॉन्फिडेंट है और ईरान अपना मसल फ्लेक्स कर रहा है, ईरान दिखा रहा है, और किसी भी तौर पर आपने हॉर्मुज़ को ईरान छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। अमेरिका नाज़रीन फ्रस्ट्रेट कर रहा है, ट्रंप फ्रस्ट्रेट कर रहा है, ऑब्वियसली मिडिल ईस्ट भी, वहां पर भी एक पैनिक फैला हुआ है। देखिए एक खबर तो ये आ रही है कि भाई एक बड़ा स्ट्रेटेजिक ब्लंडर किया है ईरान ने, जो कि उन्होंने यूएई को हिट किया है। चूंकि मिडिल ईस्ट के अंदर जो मुस्लिम ममालिक में जो डिवीजन नजर आ रही थी, अब वो जाकर सारे मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ जाकर खड़े हो गए। लेकिन नाज़रीन दूसरा जो तज्जिया है वो ये भी मौजूद है कि शायद ये बड़ा कैलकुलेटेड और एक जबरदस्त किस्म की स्ट्रेटेजिक मूव है ईरान की जानिब से कि वो इंस्टिगेट कर रहे हैं अब बाकायदा से अमेरिका को कि अमेरिका किसी भी तरह की गलती करे, या फिर एक सिग्नलिंग कर रहे हैं, मैसेजिंग कर रहे हैं कि अगर खुदा ना खास्ता आपने हॉर्मुज़ को अमेरिका ने क्रॉस करने की कोशिश की तो अमेरिकन डिस्ट्रॉयर्स की तरफ ईरान जाए या ना जाए, लेकिन उसके अलाइज को मिडिल ईस्ट के अंदर नहीं छोड़ेगा।
اب ناظرین امریکہ بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر رہا ہے کہ مڈل ایسٹ کی سیکیورٹی ان تمام تر ممالک کی سیکیورٹی کی ذمہ داری امریکہ کے اوپر ہے, اور جس طرح سے ایران شو کروا رہا ہے اپنے ہتھیاروں کو, اپنے ڈرونز کو, سوارم آف ڈرونز کو شو کروا رہا ہے, اپنے میزائلوں کو شو کروا رہا ہے, اور جو میزائل پاور جتنی زیادہ اس کے پاس انٹیکٹ ہے, اگر خدا نہ خواستہ امریکہ فیل ہو جاتا ہے ناظرین مڈل ایسٹ کو ڈیفینڈ کرنے میں یا مڈل ایسٹ کی حفاظت کرنے میں, تو جو سیکیورٹی کا ایک ببل امریکہ نے کریٹ کیا ہوا ہے, یا جو ایک پاور کا ببل امریکہ نے کریٹ کیا ہوا ہے, اس کا کیا ہوگا؟ یہ بہت مختلف جو تجزیے اور سوالات ہیں ناظرین جو کہ اس وقت پوری دنیا کے سامنے موجود ہیں کہ بھائی یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں اور کس طرف نہیں جا رہی ہیں. تو مڈل ایسٹ کے اندر ناظرین یہ سچویشن ہے, اپنا ہرمز بند ہے, امریکہ کہہ رہا ہے زبردستی کھلوائیں گے, ایران کہہ رہا ہے کہ نہیں کھلے گی, یو اے بری طرح سے ہٹ ہو گیا ہے, اور پاکستان فل آن کوشش کر رہا ہے کہ بھائی بیک ڈور کسی طرح سے معاملات کو سارٹ آؤٹ کروایا جائے. اب ناظرین پہلے یہ ویڈیو دیکھ لیں جہاں پر نورین نیازی صاحبہ اور ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ اڈیالہ جیل کے باہر پہنچ چکی ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس امید میں آئی ہیں کہ ہماری عمران خان کے ساتھ ملاقات کروائی جائے گی. پہلے یہ ویڈیو دیکھ لیں. آج آپ اڈیالہ جیل پہنچے ہو, علیمہ خان صاحبہ نہیں آئی آپ کے ساتھ؟ آ رہی ہے, ہم لاہور سے آئے ہوئے, ادھر اسلام آباد سے آ رہے ہیں. اچھا, تو آج کیا لگتا ہے, امید ہے ملاقات کی؟ امید تو ہمیشہ ہوتی ہے, لیکن کیونکہ یہاں پہ کوئی دیکھنے والا سننے والا نہیں ہے تو پھر وہ ملاقات نہیں کرواتے. ہماری ملاقات عدالت نے کہا ہے ہماری ملاقات ہونی چاہیے, اور آج تو خبر بھی نکلی ہوئی ہے کہ شاید ہوئے گی ملاقات. کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے وہ آرڈر دیا تھا سلمان راجہ اور ان کی خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے, ان کو ابھی تک اجازت نہیں ملی, اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ اور بشرا بیوی کی جو فیملی ہے وہ ان کو بھی اجازت نہیں ملی. اچھا, مجھے تو اب میں کیا بتاؤں, ہمیں تو 6 مہینے سے اجازت نہیں ملی, ہم کیا کسی کے لیے بات کریں, ہم 6 مہینے ہو گئے یہاں آتے ہیں. پارٹی والے تو ہمیشہ آتے ہیں. نہیں, جس تعداد میں ہمیشہ علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ پارٹی والے آنے چاہیے, اس تعداد میں نہیں پہنچے, تو آج آپ کو کیا لگتا ہے؟ آئیں گے, لیکن اتنی رکاوٹیں اور اتنا ظلم کرتے ہیں, دیکھیں جیلوں میں ڈالتے ہیں, ایف آئی آریں کاٹتے ہیں, ظلم کرتے ہیں, پھر بھی آتے ہیں. پارٹی والے تو ہمیشہ آتے ہیں. اب ناظرین یہ بڑا امپورٹنٹ دن ہے. عمران خان کی بہنوں نے سینیٹر سے, پارلیمنٹرین سے یہ کہہ رکھا ہے کہ بھائی اڈیالہ جیل کے باہر پہنچے. ایک ایک بندہ گاڑی لے کر, ایک ایک گاڑی لے کر بھی پہنچے گا تو ناظرین یہ اتنی بڑی تعداد ہو جائے گی کہ آدھا پنڈی بھر جائے گا. لہٰذا لیٹس سی کہ وہ پہنچتے یا نہیں پہنچتے. شیخ وقاص اکرم صاحب کی سٹیٹمنٹ آ رہی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے ساتھ کسی نے رابطہ ہی نہیں کیا, مجھے کسی نے فون کر کے یا میسج کر کے کہا ہی نہیں کہ بھائی آپ نے اڈیالہ جیل کے باہر پہنچنا ہے. تو یہ عجیب ناظرین ایک منطق ہے. بھائی خان کی بہنوں کی ملاقات نہیں ہو رہی, ملاقات کا دن ہے, اور پارٹی کے جو انفارمیشن سیکرٹری ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے پتہ ہی نہیں, میں جی گرمی زیادہ ہے, سردی زیادہ ہے, تربوز آئے ہوئے ہیں, تو وہ کوئی اور ہی کہانیاں سنا رہے ہیں. علیمہ خان صاحب اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو گرینڈ حیات ہوٹل کی جگہ جو 1 کانسٹیٹیوشنل ایونیو جو بلڈنگ ادھر بنی ہے, اس میں عمران خان صاحب کا ایک اپارٹمنٹ تھا, لیکن بعد میں خان صاحب نے یہ شاہد نامی کسی شخص کو بیچ دیا تھا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا وہاں پر ایک فلیٹ تھا جو کہ بلڈر پیسے کھا کر بھاگ گیا. میں نے صرف پہلی قسط دی تھی, یہ علیمہ خان صاحب کو سن لیں. کنسٹیٹیوشن 1 میں جو کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب کا بھی اپارٹمنٹ ہے, آپ کا بھی نام لیا جا رہا ہے, اس کی تھوڑی سی وضاحت کریں. عمران خان کا تھا, میرے خیال میں انہوں نے پہلے بیچ دیا تھا, بڑی لوگوں نے لیا تھا, کسی نے سی ڈی اے نے پوری بلڈنگ کھڑی کروا دی, تب تو ان کو نظر نہیں آ رہا تھا کہاں کھڑی کر رہے, تو ہمیں کیا پتا کہ کسی نے اس میں کوئی غلطی ہے. میرا تھا, میں نے تو ایک قسط ہی اس نے کینسل کر دیا, میرے تو پیسے بھی کھا گیا, الٹا مجھے اس نے پیسے دینے ہیں. اسی سٹوری پر ناظرین کام کرنے والی بڑی پرومیننٹ شخصیت ہے محترم رپورٹر کاشف عباسی صاحب, وہ اس بارے میں کیا بتا رہے ہیں وہ بھی سن لیں. اسی لسٹ میں ہمارے جو فارمر پرائم منسٹر ہیں عمران خان صاحب, ان کا بھی اپارٹمنٹ تھا. اگر ہم اس کی بات کریں 2017 کی جو لسٹ جب سامنے آئی تھی, جو کورٹ میں جمع ہوئی تھی, تو اس وقت جو عمران خان صاحب کا جو اپارٹمنٹ تھا وہ اپارٹمنٹ خان صاحب کے نام تھا. اور یہ جو نیا ریکارڈ مرتب ہوا ہے, یہ ناظرین جو سی ڈی اے میں ہمارے ذرائع ہیں, سی ڈی اے کے مختلف ونگز ہیں, اس میں جب یہ ریکارڈ مرتب ہوا تھا, تو اس ریکارڈ کے حوالے سے جو عمران خان صاحب کا اپارٹمنٹ ہے وہ اب ان کے پاس نہیں ہے. اب ان کے ساتھ ایک نئے بائر ہیں جن کا نام ہے, میں بتا دوں, شاہد صاحب ہیں, شاہد نصیر صاحب. یہ ناظرین سی ڈی اے کا جو ریکارڈ ہے, سی ڈی اے نے جو مرتب کیا ہے, تو وہ کہتا ہے کہ یہ جو خان صاحب والا جو اپارٹمنٹ تھا یہ 2022 میں شاید میرے خیال میں جب خان صاحب پرائم منسٹر تھے, یا مے بی جب ان کی حکومت ختم ہوئی, کیونکہ اس میں ڈیٹ مینشن نہیں ہے کہ کب شاید نصیر صاحب نے لیا. تو شاید نصیر صاحب نے انہوں نے اب یہ اپارٹمنٹ ان کے پاس ہے, اور 2022 میں اس ریکارڈ کے مطابق انہوں نے لیا, اور اس کے آگے جو ہے ان کی جو سیل ڈیڈ وغیرہ ہے اس کی ڈیٹیل نہیں ہے. تو ناظرین اس کا جو سی ڈی اے کا ریکارڈ ہے, جو آنرشپ کا جو ریکارڈ ہے, جو لسٹ سی ڈی اے نے تیار کی, سی ڈی اے کے اسٹیٹ ونگ ہے میرا, جیسے آپ جانتے ہیں کہ میں 20 سال سے سی ڈی اے کو کور کر رہا ہوں, تو ہمارے جو ذرائع ہیں وہ جو سارا جنہوں نے یہ کمپائل کیا تھا, تو میں نے کیونکہ میں آپ کو بتایا تھا کہ ایکسکلوسیو اسٹوری آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, میں اس پہ کام کر رہا تھا. الحمدللہ ہم اس میں کامیاب ہوئے کہ ایکسکلوسیو جو انفارمیشن تھی وہ آپ کو اسی جگہ
जगह से सबसे पहले भी आपको मुस्तैद खबरें मिलती रही, कंफर्म खबरें मिलती रही, तो ये सीडीए के रिकॉर्ड के हिसाब से नाज़रीन, आप सीडीए ने ये क्यों ऐसे किया जाए, डेफिनेटली शायद नसीर साहब आए हैं 2022 में लिखा हुआ है, खान साहब के जो अपार्टमेंट है उसका उसकी डिटेल लिखी हुई है, और जो पिछली लिस्ट है उसमें खान साहब का खुद नाम है और कि खान साहब के पास है। तो खान साहब जो है आपको जैसे पता है वो पाबंद सलासल है, उनकी सेहत भी ठीक नहीं है, अल्लाह ताला उनको सेहत कमला अता फरमाए, उनको सेहत दे। तो इस रिकॉर्ड के हिसाब से, सीडीए के रिकॉर्ड के हिसाब से वो अपार्टमेंट अब खान साहब के पास नहीं है, उसके जो नए अंदर है वो शायद नसीर साहब है, और ये भी लिखा हुआ है कि कब ये परचेजिंग की गई, 2022 में की गई, गोया कि इस बीएनपी प्रोजेक्ट में सीडीए के इस रिकॉर्ड के हिसाब से खान साहब अंदर नहीं है। ख्याल रखिएगा नाज़रीन, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज़।